बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बेनकाब न्यूज़ देखने और सुनने वाले तमाम दोस्तों को अदील मिर्ज़ा का सलाम। आज हम दो मौज़ूआत पर गुफ्तगू करने जा रहे हैं। एक, बानी पीटीआई इमरान खान की समझदारी, और दूसरा, अली अमीन गंडापुर की होशियारी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सरबराह इमरान खान ने कौन सी समझदारी का मुजाहरा किया और अली अमीन गंडापुर ने कौन सी होशियारी दिखाई, ये दिखाने और सुनाने जा रहे हैं आपको थोड़ी देर के बाद। देखते रहिए बेनकाब न्यूज़। जिन दोस्तों ने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो अभी कर लें ताकि आप भी जुड़ जाएं बेनकाब न्यूज़ के साथ। इमरान खान की समझदारी कि उन्होंने अपनी क़यादत को एहतजाज में नहीं झोंका। झोंका का लफ्ज़ मैं इसलिए इस्तेमाल कर रहा हूँ, एक तो होता है ना ठंडा हवा का झोंका, वो वाला झोंका नहीं। झोंक देना किसी आग में, किसी अलाव में, किसी खतरे के सामने, किसी खूंखार जानवर के सामने, किसी ताकतवर दुश्मन के सामने, मुखालफ के सामने, हरीफ के सामने किसी को डाल देना, इसको कहते हैं झोंकना। पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के सरबराह और बानी पीटीआई इमरान खान ने अपनी जो क़यादत थी उसको एहतजाज में नहीं भेजा। जैसा कि मैंने कई व्लॉग में कहा कि मुझे कहीं क़यादत नज़र नहीं आई। जो इस्लामाबाद में एक दो एहतजाज हुए जड़वा शहरों में, वो तो हमने उसके मनाजर देखे, टीवी चैनल्स पर भी देखा और सोशल मीडिया पर भी। लेकिन जो लाहौर में जो एहतजाज हुआ उससे तो हमने अपनी आंखों से देखा। दूर दूर तक कोई पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का लीडर हमें नजर नहीं आया। छोटी छोटी टोलियां कारकुनों की, जैसे वो इकट्ठे हो जाते ना, किसी कोई शुगल मेले में लोग इकट्ठे हो जाते हैं, नारेबाजी शुरू कर देते हैं। मैं उस दिन, जिस दिन एहतजाज था, मैं चाह रहा था कि मैं दासू किस्म का एक कोई प्रोग्राम करूं, कोई वीडियो बनाऊं, कोई गुफ्तगू करूं किसी कारकुन से, किसी लीडर से, किसी ऐसे जिम्मेदार शख्स से जो ये बता सके कि वो आज एहतजाज के लिए निकले क्यों हैं। पूछना मैं ये चाह रहा था, सवाल मेरा ये था, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के क़यादत से, जो दर्जा दौम की क़यादत जिसे मैं कहा करता हूँ, जो इस वक्त बाहर मौजूद है, किसी एक शख्स से मैं पूछना चाह रहा था कि ये जो आप एहतजाज के लिए निकले हैं इसका मकसद क्या है, किस चीज़ का आप एहतजाज करने जा रहे हैं। मैंने अब तक जितने लोग मुझे मिले हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, जिससे भी पूछा है कि ये यार आप लोग एहतजाज क्यों कर रहे हो, किसी को बाखुदा किसी को नहीं पता था कि वो एहतजाज क्यों कर रहे हैं। जी हुक्म है हमारे कायद का, हमारे कप्तान ने हदायत की है, आर्डर है, अडयाला जेल से हुक्म आया है कि एहतजाज करें, हम इसलिए एहतजाज कर रहे हैं। किसी को नहीं पता था कि एहतजाज कर क्यों रहे हैं। खुद जो बानी पीटीआई है ना, यकीन करें उन्हें भी नहीं पता कि ये एहतजाज किस मौका पर क्यों कर रहे हैं। मीडिया ये लिख रहा है कि मुजवजा आईनी तरमीम, जो कि अभी हुई नहीं, जो अभी भी मुझे लगता है कि बहुत मुश्किल है। जब तक मौलाना फजल रहमान और चंद लोग पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अपने साथ नहीं देते ना हुक्मरान इत्तेहाद का, ये तरमीम, क्योंकि दो तो अक्सरियत चाहिए वहां पे, उस तरमीम का बहाना बनाकर ये जो शंघाई तावन तंजीम यहाँ पे जो कॉन्फ्रेंस हो रही है इस्लामाबाद को, उसको तपुताज करना, और ये दीगर कई मकासद हैं। लोग तो कहते हैं कि असल जो मरोड़ है ना वो ये है कि बानी पीटीआई को जेल से बाहर लाने का यही रास्ता चुना गया। बहरहाल इस पर बहुत बात हो चुकी है। आज जो मेरा मौजू है वो ये है कि जो समझदारी दिखाई है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सरबराह इमरान खान ने, वो ये दिखाई है कि अपने जो कायदीन थे उन्हें एहतजाज में नहीं भेजा। लॉजिक इसकी ये पेश की जा रही है कि वो गिरफ्तार ना हो जाएं, जख्मी ना हो जाएं, उन पर कोई केस ना बन जाए। उनकी चूँकि हमें बहुत ज़रूरत है, क्योंकि
आगे कौमी असम्बली में ये MNAs हैं, MPs हैं, इनकी बहुत ज़रूरत है असम्बली में, इनकी वोटिंग होनी है, कई हवालों से इनकी चूँकि हमें ज़रूरत पड़नी है। वो एक ये समझ लें कि वही समझ रहे थे कि हमारे पास ये कीमती असासा हैं, इस कीमती असासा को हम ज़ाया नहीं करना चाहते। तो क्या जो पार्टी दीगर क़यादत है, जो कोई मेम्बरान असम्बली नहीं है, वो भी कीमती असासा थे, उन्हें भी बाहर आने का नहीं कहा गया कि महज ये एक बहानेबाजी है और ये एक उज़र तलाश करने वाली बात है कि चूंकि क़यादत बाहर निकली नहीं तो अपने मीडिया के जरिए ये फैला दो कि हमने पार्टी क़यादत को बचा लिया। चलें, हम आपके साथ इत्तफाक कर लेते हैं कि आपने पार्टी क़यादत को बचा लिया। ये जो कारकुन है जिन्हें ईंधन बना दिया गया रियासत का, एक सामने वो हुक्मरान खड़े हैं, रियासती अदारे खड़े हैं और वो पूरे लेस हैं इस जो लश्कर कशी होने वाली थी उससे नबाज़ आजमा होने के लिए। और वहाँ पे कारकुनों को, निहत्थे कारकुनों को, जिनका जोश ठीक है, जुनून ठीक है, जज्बा ठीक है, नीयतें ठीक हैं, क्या इतना बुरा सलूक उनके सादगी के साथ? आपने उन पे जो जुल्म किया, जो जबर किया, इतना मेरे ख्याल रियासत ने भी नहीं किया। उन पे मुकदमात हो गए, सैकड़ों गिरफ्तार हो गए, कुछ हवालात में बंद हैं, कुछ जेलों में चले गए हैं, रिमांड हो रहे हैं, केसेस बन रहे हैं। और ये 2 दिन का जो एहतजाज है, इस पे जो केसेस बने हैं, ये साल भर इन केसेस को भुगतेंगे, इससे भी ज़्यादा अरसा भी भुगत सकते हैं जिन कारकुनों पे केसेस बन गए। आप 9 मई को वाक़यात को याद करते हैं ना। 9 मई का वाक़या जो है, जो वाक़यात थे, वो एक सानियात थे। कौन के लिए? लेकिन मैं समझता हूँ यह सानिया था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनों के लिए। इसका कौम का कुछ नहीं बिगड़ा, कौम का थोड़ा वक्त ज़ाया हुआ, 2 दिन उनके ज़ाया हो गए, कोई मेशत को नुकसान पहुंचा, कुछ दूसरे लोगों को लामहल्ला मुश्किलात से गुजरना पड़ा। लेकिन असल जो मुश्किल है वो है उन पार्टी कारकुनों की जो गिरफ्तार हो गए हैं, जो जख्मी हुए हैं, जो बीमार हुए हैं और जिन पर मुकदमात कायम हुए हैं। और क़यादत को कहा गया कि आप ठंडे यख बस्ता अपने कमरों में, अपने बिस्तरों पर मारे इस्तराहत रहें और चैनल्स पर बैठ के ये देखें कि प्रोग्राम क्या हो रहा है, प्रोग्राम कैसे चल रहा है। ये थी समझदारी बानी PTI की। अगर ऐसी समझदारी वो आइंदा भी करते रहे तो मैं ये समझता हूँ कि जो मुट्ठी भर लोग निकले थे ना इस बार, आइंदा वो भी नहीं निकलेंगे। क्योंकि जिस दिन ये कारकुन सड़कों पे मारे खा रहे थे ना, उसी दिन उनके अपने जो 2 लखते जिगर है ना, वो लंदन में एक शॉपिंग मॉल में शॉपिंग कर रहे थे। इसकी वीडियो भी वायरल हुई थी और आप लोगों ने देखी होगी। दूसरा जो मेरा मौजू था वो था अली अमीन गंडापुर की होशियारी। अच्छा, जब से ये पिंडी वाला जलसा हुआ था और जलसे की स्टेज से उतरकर अली अमीन गंडापुर कहीं गायब हो गए थे और 8 घंटे गायब रहे थे। कहा गया था जी लापता हो गए हैं, पता नहीं कहाँ चले गए हैं, घर वालों से कोई राब्ता नहीं है, पार्टी से कोई राब्ता नहीं है, फ़ोन उनके बंद जा रहे हैं, उनके जो मुहाफ़िज़ हैं उनसे भी राब्ता नहीं हो रहा। 8 घंटे तक अली अमीन गंडापुर का अपनी पार्टी, अपने ख़ानदान और पूरी दुनिया से राब्ता मुनक़ता रहा। उसके बाद मैं कई बार अपने वीलॉग में कह चुका हूँ कि अब अली अमीन गंडापुर कभी भी मंजिल पर नहीं पहुँचेंगे। जब पिंडी वाला जलसा हुआ, इस जलसे के हुए महीना हो चला है, सितंबर की ये बात है, अक्टूबर जा रहा है। उसी दिन, उससे अगले वीलॉग में आप चेक कर सकते हैं, मैंने कह दिया था कि अली अमीन गंडापुर आज के बाद कभी भी किसी जलसे में नहीं पहुंचेंगे, किसी जलसे में खिताब नहीं करेंगे। एहतजाज की कॉल दी है, फिर जलसे तो खैर
ختم کر دیے، باوجود بانی پی ٹی آئی نے احتجاج شروع کر دیا۔ 2-3 احتجاج ہوئے، نہ وہ پنڈی والے احتجاج میں پہنچے، نہ وہ اسلام آباد میں ڈی چوک پہنچے، اور نہ ہی لاہور جو احتجاج ہونا تھا مینار پاکستان، نہ ہی وہ وہاں پہ پہنچے۔ البتہ اسلام آباد میں کیا جو قافلے وہ ساتھ لائے تھے کے پی سے، انہیں حوالے کیا فورسز کے، انہیں حوالے کیا جو شیلنگ ہو رہی تھی اس کے۔ بدترین جو اسلام آباد کے حالات تھے جڑواں شہروں کے، ان کے حوالے کیا انہیں۔ خود آرام سے نکلے، گاڑی کا رخ کیا، بجائے اس کے ڈی چوک کی طرف جاتے، رخ کیا کے پی ہاؤس کی طرف، اور جا کر محو استراحت ہو گئے، سکون سے سوئے۔ پہلی جو بریکنگ نیوز وہاں سے آئی، جو ہمارے دوست وہاں پہ موجود تھے، جنہوں نے ان کے کیمرے کی آنکھ نے جو وہاں پہ لمحات محفوظ کیے، کہ ان کی گاڑی کا رخ ڈی چوک کی بجائے کے پی ہاؤس کی جانب تھا، اور وہ جا کے محو استراحت ہو گئے، جیسا کہ انہوں نے ایک غیر اعلانیہ معاہدہ کیا ہوا تھا کہ بھائی مجھے آنے دو، مجھے اسلام آباد میں انٹر ہونے دو۔ پہلی دفعہ تو برہان تک ہی آئے تھے نا، آپ کو پتہ ہی ہے، برہان سے آگے نہیں آئے تھے، وہاں سے بیک ٹو سوابی۔ اس بار انہوں نے کہا تھا یار مجھے نا، میری بھی کوئی آخر معاشرے میں عزت ہے، مجھے بھی 4 لوگوں نے ووٹ دیا ہے، پورا صبح میرے والے انہوں نے کیا ہوا ہے، ان کو بھی تو کوئی منہ دکھانا ہے کہ نہیں دکھانا، انہیں بھی گونگلوں سے مٹی جھاڑنی ہے کہ نہیں جھاڑنی۔ یار مجھے پنڈی تک ہی آنے دو، یہ ٹیکسلا کا دیدار کر لوں۔ اگر اسلام آباد کی فضاؤں میں اگر مجھے داخل ہونے دیتے ہیں تو میں آپ سے یہ وعدہ کرتا ہوں کہ ڈی چوک نہیں جاؤں گا، اور اپنے قافلوں کو جانے بھی نہیں دوں گا۔ ایسا ہی کیا۔ آپ سوچ سکتے ہیں کہ پورا کیموفلیج ہو، پورا بند ہو اسلام آباد، لیکن یہ جو قافلہ ہے علی امین گنڈا پور کا، اس کو راستہ مل جائے کہ آپ ایک مخصوص مقام چائنا چوک تک آپ جا سکتے ہو، اس سے آگے جاؤ گے تو پر جلیں گے۔ چائنا چوک تک جاتے ہیں، کارکنوں کو فورسز کے حوالے کرتے ہیں، اور خود درمیان سے فشو نکل جاتے ہیں، اور رات بھر سکون، 24 گھنٹے کا چلہ، 24 گھنٹے کا چلہ کاٹتے ہیں، اور 6 میں گوئیاں شروع ہو جاتی ہیں۔ پارٹی قیادت، سب سے پہلے جو بیان میری نظر میں سے گزرا عمران خان کا تھا کہ مسنگ پرسن، دوسرا اسد قیصر 24 گھنٹے کی مہلت دیتے ہیں رہا کیا جائے، عمر ایوب اس گرفتاری کی مذمت کرتے ہیں، اور شیخ وقاص گرفتار کر لیے گئے ہیں۔ اس طریقے سے میسج دینا تھا اپنے کارکنوں کو کہ ہمارے ساتھ بڑی زیادتی ہو گئی ہے، ہمارے ساتھ بڑا ظلم ہو گیا، ہم نے ڈی چوک پہنچ جانا تھا، لیکن وہ چونکہ اس کو گرفتار کر لیا گیا ہے جو کہ لیڈ کر رہا تھا قافلے کو، اس لیے ہم جا نہیں سکے۔ یہ نہیں بتا رہے سچ اپنے کارکنوں کے، ہم نے گھروں سے ہی نہیں نکلے۔ درجہ اول تو دور کی بات، درجہ دوم دور کی بات، درجہ سوم، درجہ چہارم، پنجم، اشتم، ہفتم، کوئی قائد کہیں نظر نہیں آیا۔ اس دن جس دن احتجاج تھا لاہور کی سڑکوں پہ، میں مارا پھرتا رہا کہ کوئی ایک قافلہ مجھے نظر آ جائے کہیں۔ ایک شخص خود پی ٹی آئی کا، وہ کسی قافلے میں شامل ہونا چاہتا تھا، وہ چاہتا تھا میں مینار پاکستان پہنچ جاؤں کسی طریقے سے، وہ بار بار مجھے ٹکرا رہا تھا، کبھی کسی گلی کی نکڑ پہ، کسی کونے کے نکڑ پہ۔ وہ مجھ سے پوچھا یار کوئی ملا قافلہ؟ میں ہنس کے اس سے پوچھا یار آپ کو کوئی ملا؟ دور دور تک کوئی نام و نشان ہی نہیں تھا۔ یہ آپ دیکھ لیں، سوشل میڈیا دیکھ لیں، بڑا پڑا ہے، یہ لاکھوں وہاں سے لوگ نکل آئے، لاکھوں وہاں سے نکل آئے، یہ انہوں نے کر دیا، خندقیں کھود دی گئی ہیں، یہ کر دیا گیا ہے، راستے بند ہیں، بڑا ایک طوفان آ گیا، 25 کروڑ عوام سڑکوں پہ نکل آئی ہے۔ ایک طوفان بدتمیزی برپا تھا سوشل میڈیا پہ۔ اور سڑکوں پہ اگر دیکھیں جہاں پہ ہم نے احتجاج کرنا، ڈی چوک پہنچنا تھا یا مینار پاکستان پہنچنا تھا،
وہاں پہ دور دور تک کسی شخص کا کوئی نام و نشان نہیں تھا، بلکہ جو قافلوں کے روکنے والے فورسز کے لوگ تھے ان کے قافلے بڑے تھے، ان کے وہ جو جم گٹا لگا ہوا تھا ان کا آپس میں، وہ بھی خوش گپیوں میں مصروف تھے، انتظار کر رہے تھے یار کوئی آئے تو ہم اس کے نہ اسے بگائیں، لیکن کوئی نظر نہیں آ رہا تھا۔ اب علی امین گنڈا پر 24 گھنٹے بعد ایک چلا کاٹنے کے بعد اچانک نمودار ہوتے ہیں اور ایک پوری منصوبہ بندی کے تحت اسمبلی کا اجلاس بلایا ہوا ہوتا ہے ہنگامی بنیادوں پر، وہاں پہ جا کے خطاب شروع کر دیتے ہیں، اوے آئی جی تیرا باپ بھی مجھے گرفتار نہیں کر سکتا، اے دیکھ پوری رات میں کے پی اوز میں موجود رہا تمہارے سامنے، تم مجھے پکڑ نہیں سکے۔ اور وہ جو تقریر کر رہے ہیں ارکان قومی اسمبلی اس پہ تالیاں بھی بجا رہے ہیں، کلیپنگ کلیپنگ، کیا بات ہے کیا بات ہے یار، یہ جو آپ نے بڑک لگائی ہے نا آپ نے تو کمال کر دیا ہے۔ آپ بھی سن لیں۔ ہاؤس میں ابھی تک بندے بٹھائے ہوئے ہیں انہوں نے، اوے تمہارا باپ یہاں کھڑا ہے جی صاحب، ذرا یہ کھڑا ہے تیرا باپ، میں کے پی ہاؤس میں نہیں ہوں۔ تمہیں ایسی لینگویج سننے کا شوق ہے؟ He has used abusive language over there regarding me. He has to apologize. اس کی جرت کیسے ہوئی ہے گالی دے؟ قاسم کہاں ہے تمہارا؟ میں اس کے باپ کا نوکر ہوں، یہ میرا نوکر ہے، یہ میرے اسٹیٹ کا نوکر ہے، اس کی جرت کیسے ہوئی ہے کہ مجھے گالی دے کہہ رہا ہے وہاں پر؟ کہاں ہے سی ایم تمہارا؟ اب جو الزامات لگائے گئے تھے اداروں پہ کہ اداروں نے غائب کر دیا، مسنگ پرسن میں شامل ہو گئے، یہ خود بانی پی ٹی آئی کا وہ تھا، اور جیسا کہ میں بتایا کہ دوسری قیادت جو سیکنڈ لیول کی قیادت تھی اس نے جو گرفتاری اور لاپتہ اور گمشدگی کے حوالے سے جو بیانات دیے تھے، کیا وہ اپنے تھوکے کو اب چاٹیں گے؟ کیا انہیں شرمندگی محسوس ہوگی کہ تصدیق سے پہلے کسی شواہد کے بغیر آپ نے جب ذمہ دار لوگ بار بار یہ کہہ رہے ہیں، وزیر داخلہ پاکستان کے محسن نقوی کہہ رہے ہیں کہ ہماری تحویل میں نہیں ہے، ہمیں مطلوب ہیں، ہم گرفتار کریں گے، ان پہ مقدمات ہیں، مقدمات کی فہرست بھی بتائی انہوں نے کہا کہ ہمیں مطلوب ہیں، ہم انہیں پکڑیں گے ضرور، لیکن ابھی ہمارے ہتھے نہیں چڑھے۔ کے پی اوز پہ حملہ بھی ہوا، کے پی اوز پہ فورسز داخل بھی ہوئیں، کہا گیا کہ ہماری گاڑیوں کو بھی نقصان پہنچا ہے، کے پی اوز میں بھی توڑ پھوڑ کا کہا ہے، لیکن گرفتار نہیں ہوئے۔ کہاں تھے؟ اب جب نمودار ہو ہی گئے علی امین گنڈا پر، تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ انہوں نے اپنے قائد بانی پی ٹی آئی عمران خان کو، جو کہ ان کی سالگرہ تھی 5 اکتوبر کو، ان پہ انہیں 2 بڑے قیمتی تحفے دیے ہیں۔ لوگوں نے تو کیک کاٹے ہی ہیں، لوگوں نے تحفے دیے ہیں، لیکن علی امین گنڈا پور نے 2 بڑے زبردست تحفے دیے ہیں، ایک مایوسی اور دوسرا شرمندگی۔